아, 잘해. 함두. 함두. 맛 한 배째 있는 거 예. Hi friends, welcome to my channel. جن دينه كنتال زنا كده زن مين نو خاتني آنينا بس زي سيدي كنتل زنا جدام بكون ننتم من جزر وسير كالام ناني سير كالام بيرد ننتم من العلم بيتا كنتل زبد جوتا ورناي نبوزا سومينا فول بشوب جزالة برناي لم ننتم من المكان جين ناي نبوزا كالام جوتا ورد نعلم بيتا دم بالغفر سنزانيكو كنتل زابا هاتا نانغ هنزولا بما نبلي ليتا نانغ انا ممكن
هاي
تتان يا تتان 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 ये पम्पकिन है ये दूसरा टाइप ये है ग्रीन ग्रीन टाइप ये है मिक्स कलर इतना सारा फूल दिया पम्पकिन कद्दू वाओ किसी की नजर ना लगे मैं अभी आफ्टर वन एंड हाफ मंथ देख रही है उसकी पहले वो छोटा छोटा था वन मंथ बिफोर वन एंड हाफ मंथ बिफोर ये छोटा छोटा था अभी इतना बड़ा बड़ा हो गया गाइस लुक इतना फोल्डी क्यूटीफाई सब के सब फोल है इतना टेस्टी भी है मैंने खाया भी थैंक यू सो मच गाइस Rosilif. Ye dekho guys. ये रहा माय मॉम मेरी माँ मेरी सोना मेरी कुडू मेरे लिए है ये भी ये कत्ता कत्ता मिट्टा ये खरवा फिर क्या बड़े बिसी बड़े आया मस्त सिखाई देंगे इतना दिया फॉल इतना फॉल दिया देखो गाइस देखो देखो गाइस देखो देखो गाइस देखो देखो गाइस अंदर ये रहा पम्पकिन स्टेम पम्पकिन लिप्स ये क्या बोलते हैं हिंदी में मालूम नहीं है बोरो में मीठा बंगाल ये है रोसी लीफ ये स्वीट करेला करेला स्वीट करेला